वाला रसूल करीम अम्मा बाद। अभी कुछ देर पहले बरेलवी मुनाज़िर जनाब अल्लामा सईद अहमद असद साहब का दूसरा क्लिप सुनने का इत्तेफाक हुआ और क्लिप सुनकर मुझे ताज्जुब भी हुआ और हैरानगी भी हुई। मैंने चंद बातें हज़रत की खिदमत में अर्ज़ की थी, लेकिन हज़रत ने उसका कोई जवाब इनायत नहीं फरमाया। एक बात मैंने ये अर्ज़ की थी कि चैलेंज से आपने जो चैलेंज कबूल किया है उस चैलेंज की वजाहत कर दें कि वो पिंडी घेप वाला चैलेंज है जिसमें लफ्ज़ इल्म और लफ्ज़ गैब यानी इल्मुल गैब का इस बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नस कती में मौजूद हो। मैंने नफ़ी दिखाई, नुसूस क़तइया से नफ़ी दिखाई थी और वहां मैंने आपसे ये मुतालबा किया था कि इस बात इल्मुल गैब का लफ्ज़ नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए साबित किया गया हो। सूरत का नाम, आयत का नंबर और वो अल्फाज मुबारका उनकी निशानदेही फरमा दें। इस पर मौलाना सईद असद साहब ने इरशाद फरमाया कि ये दलाइल की बात है, पहले दावा होता है और बाद में दलाइल होती हैं। तो अल्लामा साहब, मैंने आपकी खिदमत में ये अर्ज की थी कि अगर आप ऐसी आयत दिखला दें, आयत नंबर, सूरत का नाम, वो अल्फाज मुबारका पढ़ दें, तो ये आपका मसला मैं मानने के लिए तैयार हूं। तो ये मसला तो खत्म हो जाएगा, मुनाजरे की फिर जरूरत ही नहीं रहेगी। इस मसला का हल यही है और यही मेरा चैलेंज था। और आपने अभी इस कलिप में, दूसरे कलिप में मेरी जो दो मुख्तलिफ मकामात, मुख्तलिफ तकरीरों के टुकड़े दिए और जिसमें आपने ये जाहिर करने की कोशिश की कि मैंने चैलेंज किया, वो भी आप पूरी तकरीर समाअत फरमा लें। जिससे टुकड़ा लिया वो भी इसी बात पर चैलेंज था और वही पिंडी घेप का तज़किरा, तूत का तज़किरा चल रहा है। तो मेरे हजरत, आप मेहरबानी करें, अगर इल्मुल गैब का लफ्ज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुरान करीम की किसी आयत में सराहतन मौजूद है, आप वो आयत का नंबर, सूरत का नाम, वो अल्फाज मुबारका तिलावत करना आपका काम है और इस मसला को मान लेना मुझ आजिज का काम है। तो ये मसला तो जहां खत्म हो जाएगा। और अगर ये लफ्ज मौजूद नहीं, और यकीनन मौजूद नहीं तो फिर मेहरबानी फरमाइए अवाम को धोखे में न रखें। आप साफ बात कह दें कि ऐसी आयत कुरान मुकद्दस में मौजूद नहीं। आपने इस पर यह इरशाद फरमाया कि पहले दावा होता है, बाद में दलील होती है। बिल्कुल सही, लेकिन साथ ही आपने अजीब बात की कि आप फतावा रशीदिया की एक मुख्तसर सी इबारत पढ़ के फरमाने लग गए कि जी आपका दावा है। अल्लामा साहब, दावा मेरा है तो पेश करने का हक भी मेरा है। मेरा दावा आपको मुतय्यन करने का किस उसूल से किसने हक दिया है? यह तो इंशाअल्लाह जब दावा आएगा आप हमें मुद्दई बनाएंगे, हम मुद्दई बनने के लिए तैयार। मुद्दा अलैह बनाएंगे, साइल बनाएंगे, हम साइल बनने के लिए तैयार। ये तो हम उस वक्त का इंतजार कर रहे हैं। और जो इबारत आपने फतावा रशीदिया से पढ़ी, ये इबारत भी आपके खिलाफ है। बाकी जहां मैं आपको आपकी तर्ज इस्तिदलाल की एक गलती पर तंबीह करना चाहता हूं
جس غلط طرز استدلال کی وجہ سے آج آپ اپنے مسلک میں بھی تنہا ہو چکے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ کا طرز استدلال اسی طرح رہا۔ تو میرے محترم، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کسی مسلک کے کسی بزرگ کی کتاب کی ہر عبارت یہ عقیدہ یا دعویٰ کہلاتی ہے؟ اگر آپ کے نزدیک یہ طرز استدلال ہے کہ کسی مسلک کے کسی بزرگ کی عبارت پیش کر کے اس مسلک والوں کا وہ عقیدہ یا دعویٰ سمجھ لینا، تو یہ علامہ صاحب آپ کو مہنگا پڑے گا، اور آپ کی معلومات میں اضافے کے طور پہ عرض کرتا ہوں کہ آپ کے والد گرامی قدر کی بہت ساری ایسی عبارتیں موجود ہیں جن کے خلاف آپ کا دعویٰ بھی ہے اور آپ کا عقیدہ بھی ہے۔ تو خیر، میں اس بات کو طول نہیں دینا چاہتا، اگر آپ کہیں گے تو میں انشاءاللہ پیش بھی کر دوں گا۔ پھر وہ جو عبارت ہے، یہ تو پتہ چلے گا مطلع کا لفظ آپ کو مفید ہے یا مطلع کا لفظ آپ کو مفید ہے۔ آپ جس چیز کی طرف نشاندہی کرنا چاہتے تھے تو پھر آپ کو اس میں مفعول کا صیغہ پڑھنا چاہیے تھا۔ آپ نے جب اس میں فاعل کا صیغہ پڑھا تو وہ تو پھر ہمارے حق میں بات کی ہے، اور جس چیز کی طرف آپ اشارہ کرنا چاہتے ہیں وہ تب بن سکتا تھا کہ آپ اس میں مفعول کا صیغہ پڑھتے، مطلع پڑھتے، مطلع نہ پڑھتے۔ آپ یہ تاثر دینا چاہتے ہیں، اپنی عوام کو بھی اسی دھوکے میں رکھا ہوا ہے کہ دیوبندی حضرات یا ہماری طرف یہ نسبت کرتے ہیں کہ یہ بعض غیوب پر اطلاع کے بھی منکر ہیں، حالانکہ اسی فتاوی رشیدیہ میں 5 مقامات پر اطلاع الہی سے بعض غیوب پر اطلاع، اللہ تعالیٰ کی اطلاع دینے سے بعض غیب کی بات پر علامہ گنگوئی رحمت اللہ تعالی علیہ نے تصریح فرما دی ہے۔ خیر بہرحال یہ تو اگلی بات۔ دوسرے نمبر پر میں نے آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا تھا کہ شرائط مناظرہ، چونکہ آپ نے خود کہا تھا کہ جب چاہیں شرائط طے کریں، تو میں نے آپ کو 3 تاریخیں بتلائی تھیں، ایک 16 نومبر اور 18 نومبر اور 19 نومبر۔ تو علامہ صاحب اس کا ابھی تک آپ نے جواب نہیں دیا، نہ فون پر نہ کلپ میں۔ آپ کا کلپ آیا، میں تو خوش تھا کہ آپ نے کوئی ٹائم مقرر کر دیا ہوگا، لیکن آپ نے ابھی تک ٹائم مقرر نہیں کیا۔ میں نے تیسرے نمبر پر میں نے آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ اگر آپ مناظرہ کو بہترین انداز میں چلانا چاہتے ہیں تو کلپ بازی سے گریز کریں، اور ایک ساتھی کا آپ کو نمبر دیا تھا کہ آپ اپنا ذاتی موبائل نمبر عنایت فرما دیجئے، ابھی تک آپ نے وہ بھی عنایت نہیں فرمایا۔ اسی طریقہ سے میں اب بھی آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ آپ مہربانی فرمائیں، موضوع متعین فرما دیں۔ یہ جو 5 موضوعات، علم الغیب، نور بشر، حاضر ناظر، من دون اللہ، ایمان اعلی حضرت، جو آپ نے ارشاد فرمائے اور بقول آپ کے آپ نے چیلنج قبول کیا، تو ان میں آپ طے فرما لیں کہ ان سب موضوعات پہ آپ گفتگو کرنا چاہتے ہیں یا بعض پر۔ میرا مشورہ پہلے بھی ترجیح ایمان اعلی حضرت اور تحقیق من دون اللہ، اور اگر آپ سب پہ کرنا چاہتے ہیں ہم پھر بھی تیار ہیں حسب وعدہ۔ تو اس کی متعین فرما کے آپ شرائط مناظرہ کی ڈیٹ مقرر فرما دیں، تاکہ ہم آپ کے مدرسہ میں آ کر یہ شرائط طے کر سکیں اور آپ کی میزبانی کا شرف بھی حاصل کر سکیں۔ اس کے ساتھ آپ نے عجیب بات یہ فرمائی کہ اگر میں چیلنج کرتا تو
तकवियतुल ईमान की इबारात पेश करता, सिरात मुस्तकीम की इबारात पर चैलेंज करता। तो अल्लामा साहब जी, आप अल्लाह का शुक्र करो कि आपने चैलेंज नहीं किया। अगर आप इन इबारात पर चैलेंज करते तो आपके लिए अहमद रजा खान का ईमान साबित करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन बन जाता। ये बात भी आप ज़हन में रख लें, चूंकि अभी ये मौजू नहीं, अभी हमारे वो 5 मौजू जो आपने हमारी हसरत पूरी करने के लिए मुकर्रर किए, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। और उन 5 मौजूआत पर बहस करने के बाद अगर आपका ज़ौक हुआ तो इंशाअल्लाह फिर 6ठा मौजू भी आपकी हसरत हम भी पूरी कर देंगे। ये भी आप ज़हन में रख लें। लेकिन यहां पर एक बात ज़हन में रख लें कि अभी ये इबारात की बात नहीं आ रही, हमारे मौजूआत पहले मुतय्यन हो चुके हैं। अब इन मौजूआत से बाहर जाना बेहतर नहीं है, पहले उन मौजूआत का फैसला हो जाए, ये मौजू भी आ जाएगा। और मैंने जो आपको बात की, आपकी मालूमात के लिए अर्ज करता हूं कि आप हजरात सिरात मुस्तकीम और तकवियतुल ईमान की बाज इबारात को गुस्ताखी करार देते हैं। और जनाब अहमद रजा खान आला हजरत आपके, उन्होंने तो उसको सब्बो दुश्नाम का नाम भी दिया, सरी गालियों का नाम भी दिया है। तो ज़ाहिर बात है, अब जरा अल्लामा साहब इंसाफ करना। अगर वाकयातन आपके दिल में मोहब्बत रसूल है तो मोहब्बत रसूल में अब जरा इंसाफ करना। अब मसला यह है कि अगर तकवियतुल ईमान या सिरात मुस्तकीम इनकी इबारात सरी गुस्ताखी पे मबनी हैं और इनका लिखने वाला वो अल्लाह रसूल को गालियां देने वाला है, जैसा कि आपके आला हजरत ने तहरीर किया है और आप भी उसी रविश पे कायम हैं, तो फिर ये मसाला मुसल्लमा साबित शुदा है कि जो गुस्ताख रसूल के कुफ्र में शक करे वो खुद काफिर है। और अहमद रजा खान ने खुद लिखा है कि गुस्ताख रसूल के कुफ्र में शक करने वाला और उसके अजाब में शक करने वाला वो खुद काफिर है। अब ये बात ज़हन में रखकर, ये मेरे पास है फतावा रिजविया, 15वीं जिल्द फतावा रिजविया, और सफ़ा नंबर इसका है 430, जिस पर आपके आला हजरत ने साफ लिखा है कि हम शाह शहीद के मुतालिक लिखा, तकवियतुल ईमान और सिरात मुस्तकीम की जिस हजरत जिनकी तरफ निस्बत की जाती है उस पर लिखा कि इमाम ताइफा के कुफ्र पर भी हुक्म नहीं करता। इसको मैं काफिर नहीं कहता, हालांकि अहमद रजा ने खुद लिखा है जो गुस्ताख रसूल के कुफ्र में शक करे वो खुद काफिर है। अब आप हजरात के लिए 2 रास्ते हैं, या तो तकवियतुल ईमान और सिरात मुस्तकीम को गुस्ताखी कहना छोड़ दें। अगर वो वाकयातन गुस्ताखी है तो फिर आपको आला हजरत की कुर्बानी देना पड़ेगी। फिर इंसाफ का तकाजा ये है कि उसको भी काफिर कहो और अहमद रजा खान को भी काफिर कहो, क्योंकि ये गुस्ताख रसूल के कुफ्र में सिर्फ शक नहीं कर रहा बल्कि कह रहा है कि उसे मुसलमान समझा जाए, उसे काफिर न कहा जाए। और इस पर इसने आगे ये भी कहा है कि उलमाए मुहतातीन उसे काफिर न कहें, व अलैहिल फतवा व हुव सवाब। तो आप फरमा रहे थे कि मैं अगर चैलेंज करता तो यूं करता, तो मैं कहता हूं जी आप अल्लाह का शुक्र करें, 2 रखते नमाज शुक्र अदा करें या 4 पढ़ लें, और शुक्र है आपने चैलेंज नहीं किया, वरना आपको अहमद रजा खान की कुर्बानी देना पड़ती और दुनिया देखती कि बाकी आप मोहब्बत रसूल में अगर मुखलिस हैं तो उनको भी गुस्ताख कहें
اور احمد رضا خان کو بھی پکا کافر سمجھیں۔ اب آپ پر میں چھوڑ رہا ہوں چونکہ یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، ہمارا موضوع فی الحال وہی ہے جو پہلے میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے۔ باقی یہ الفاظ کے ہیر پھیر آپ کلم میں میرے کچھ سابقہ تقریریں سناتے رہے اور آپ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ میں نے سخت زبان استعمال کی۔ حضرت جی وہ بھی ابتدا آپ سے ہوئی تھی، چکڑالہ کے ایریا میں آپ ہی نے ہمیں یاد فرمایا اور ابتدا آپ نے کی، تو عمل کا وہ رد عمل ہے۔ باقی رہ گئے تقریروں کا معاملہ، تو وہ آپ خود کہا کرتے ہیں کہ جب دو مخالف مسلک ہوں تو وہ ایک دوسرے کو بہت کچھ کہا کرتی ہیں۔ میں نے جو آپ کو کہا تھا تنابز بالالقاب کی بات، تو وہ جب میری اور آپ کی مناظرے کی بات شروع ہو رہی ہے تو میں نے کہا دوران گفتگو ایسے الفاظ استعمال نہیں ہونے چاہیے کہ جو اخلاق سے گرے ہوئے ہوں یا گالیاں یا اس طرح کی چیزیں ہوں، تاکہ سنجیدگی سے یہ مناظرہ اپنے اختتام پر پہنچے اور اپنے منطقی نتیجے پر پہنچ سکے۔ میں آخر میں پھر گزارش کروں گا علامہ سعید احمد صاحب اسد بریلوی امام المناظرین کو کہ آپ مہربانی فرمائیں کلپوں سے گریز کریں۔ آپ مہربانی کر کے اپنا جو ڈیٹ ہے وہ 16، 18، 19 نومبر کی وہ آپ متعین فرما دیں اور ساتھ موضوع بھی متعین فرمائیں تاکہ شرائط طے ہوں اور مناظرے کا وقت مقرر ہو، اور یہ مناظرہ اللہ کرے سنجیدگی کے ساتھ طرفین سے ہو اور ایک تاریخی مناظرہ بنے اور دنیا حق اور باطل کا فرق سمجھ سکے اور تلبیس کے بادل چھٹ جائیں اور واضح صاف مسئلہ جو حق مسئلہ ہے کتاب و سنت کا وہ لوگوں کے سامنے آ سکے۔ وما علینا الا البلاغ۔